अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अज़ीज़ अहबाब कराम। आज हम जो नुस्खा तैयार कर रहे हैं ये आप सुना रहे हैं। ये है संखिया सोडे सुहागे वाला, ये इसका नाम है संखिया सोडे सुहागे वाला। इसके बड़े ज़बरदस्त फ़ायदे भी हैं और बहुत ही मुफीद ये दवा है। सबसे पहले तो अभी हम ये आपके सामने प्रैक्टिकल तैयार कर रहे हैं, तो इसका तरीका तैयारी में आपको बता दूं और इसके अज्जा बता दूं, फिर मैं इसके फ़ायदे भी आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। इसमें करना यूँ है कि 100 ग्राम सुहागा 100 ग्राम मीठा सोडा नीचे बिछाना है। ये कैमरा इधर करें। 100 ग्राम मीठा सोडा नीचे बिछाना है। उसके ऊपर 100 ग्राम सुहागा सफ़ेद का सफूफ जो है वो भी नीचे उसके ऊपर बिछाना है। ये दो तय हो गई। उसके ऊपर आपने 1 तोला सिमर फार सफ़ेद पंडोरी की डलियां रखनी है, 1 डली हो या 2 डलियां हो। और उसके ऊपर फिर आपने सुहागा सफ़ेद 100 ग्राम डाल देना है और फिर ऊपर आपने 100 ग्राम मीठा सोडा डाल देना है। इनको हल्का हल्का आपने हाथ से दबा दिया। अब ये जो दराड़े में डाले बेटा, फंदे से डाले, दराड़ों में डालेगा। जिस जगह अब होगा हाँ वो मैं बताता हूँ। तो नाज़रीन साथ साथ तरीका तैयारी भी बताते हैं। अभी हमने ये इस तरह बिछा के 4 तह लगाई। सबसे नीचे सोडा, फिर ऊपर सुहागा 100 ग्राम, ऊपर सिमर फार, फिर सुहागा 100 ग्राम और सोडा 100 ग्राम ऊपर बिछा दिया। तो ये तरतीब से रख के अभी हमने इसको भट्टी पे रखा हुआ आग पे। ये इसको तेज आग देनी होती है। इंशाल्लाह ये 2 से 2.5 घंटे में चख खा जाएगा। अगर चूल्हे की आग में रखें तो 6 घंटे भी लगते हैं। ये भट्टी की आग है, इसमें इंशाल्लाह 2-2.5 घंटे में इंशाल्लाह चख खा जाएगा। जो सिमर फार है वो चख खा के पिघल जाएगा। अच्छा, इस दौरान देखिए ये दरारें पड़ रही हैं। जल्दी दरारें बेटा, इधर बड़ी दरारों में डालो। ये जो दरारें पड़ रही हैं इनमें आपने फालतू मीठा सोडा रखना है पास। इन दरारों में फौरन जो है वो मीठा सोडा डालते रहना है ताकि दरारों से जो है वो सिमर फार पर के उड़ ना जाए। अच्छा, ये है इसकी तरकीब तैयारी। जब तकरीबन 2.5 घंटे की इसकी आग पूरी हो जाएगी तो इंशाल्लाह उस वक्त तक ये सिमर फार का फुलदा होगा। अब करना यूँ है कि इसको ठंडा करके इसका जो ये ताबू है थोड़े सुहागे वाला, ये हमने उतार के अलग कर देना है। सिमर फार की डलियां जो है वो चख खा के, ये चख का मतलब पिघल चुकी होगी, पिघल के दोबारा ठोस बनी होगी, वो हम निकाल के अलग कर देंगे। उनको साफ करके रख लें। ये जो ताबू है ये हमने मिट्टी में दफन कर देना है, इसको फेंक देना है। फिर हमने दोबारा 600 ग्राम सुहागा सफ़ेद और 600 ग्राम मीठा सोडा, ये दोनों ताज़े लेने हैं और सिमर फार को सुरमे की तरह रगड़ाई करके बारीक कर लेंगे। फिर ये दोनों सोडा और सुहागा 600 ग्राम उसमें डालते जाएंगे और खल करते जाएंगे। जब ये मुकम्मल यकजान हो जाएगा तो ये 1200 ग्राम वजन में आपकी दवाई तैयार हो जाएगी, 1200 ग्राम। तो अब इसके फायदे, सबसे बड़ा इसका फायदा कि सर्दी खुशकी के अमराज, बिलखसूस जो बवासीर के मोके और मस्से होते हैं, गोभी के फूलों की तरह जो होते हैं, वो मोके जो है ये ख़त्म करता है। जिस्म पर जो है, जिस्म में जो गिल्टियाँ होती हैं, उन्हें लाइपोमा कहते हैं, लाइपोमा रसोलियों को भी ये तहरीर करता है। उसके अलावा जो फाइब्राइड रसोली होती है रहम में, उसको भी ये ख़त्म करता है। बवासीर के मोकों के लिए जो गोभी के फूल की तरह गुच्छे बने होते हैं, उनके लिए तो ये तीर बहादुर है। अच्छा, इसका एक और फ़ायदा जो मेरे प्रैक्टिकल में आया कि वो औरतें जो सर्द मिजाज की हों, ठंडे मिजाज की औरतें हों और उनको मोटापा हो, जिसे आप बलगमी मोटापा कहते हैं, ऐसी औरतों की निशानी है, उन्हें खांसी वगैरह भी रहती है,
اچھا ان کے موٹاپے پر یہ ایسا کام کرتا ہے نا کہ میں کیا بتاؤں آپ کو، زبردست علاج جو ہے. میں ایک کورس کرتے 20-21 دن کا، میں کہتا ہوں جو 2 من کی عورت ہے وہ بھی آپ کو جو 50-60 کلو کی ہو جائے گی. ان شاء اللہ اتنا زبردست اس کا اثر ہے موٹاپے پر. اور خاص طور پہ جو بدرقمی مزاج کی خواتین ہیں ان کے موٹاپے پر بہت اچھا اثر ہے. یہ میرا آزمایا ہوا ہے. اس کی مقدار خوراک ہے 500 ملی گرام کیپسول، اور بس 500 ملی گرام کیپسول ہے. وہ ایک دن لینا ہے، پھر دوسرے دن لاگا کرنا ہے، پھر لینا ہے، پھر نہیں لینا، پھر اس طرح ایک دن چھوڑ کے لینا ہے. یہ ٹوٹل 21 خوراکیں ہیں. اور کیپسول کھانے کے بعد آپ نے آدھا کلو دودھ، اس میں 2 سے 3 چمچ دیسی گھی ملا کے اوپر سے وہ پینا ہے. تو انشاءاللہ یہ جتنے بھی سوداوی امراض ہیں ان کی جڑ وہ کاٹ دیتا ہے. بہت ہی نایاب اکسیر ہے. اچھا جو سرد مزاج لوگ ہیں، ٹھنڈے مزاج کے لوگ ہیں، ان کے لیے یہ مقوی باہ بھی ہے، یہ قوت باہ بھی دیتا ہے. لیکن مین اس کا جو یوز آپ کرتے ہیں وہ بازی بواسیر کے جو موقع ہیں، گوبھی کے پھول کے گچھوں کی طرح جو ہوتے ہیں، ان کے لیے اس کا خاص استعمال ہے. اچھا اس کے علاوہ خاص اس کا فائدہ کہ جو سوداوی یا سرد خشک مزاج میں بدن میں کہیں سے بھی خون آ رہا ہو، جو کہ اس خون کی نشانی ہے کہ وہ خون کالے رنگ کا یا سرخی مائل ہوگا، سیاہی مائل سرخ ہوگا. اس خون میں جہاں سے بھی خون آ رہا ہو، چاہے بواسیر کا خون آ رہا ہے، چاہے وہ نقصیر کا خون آ رہا ہے، یا کہیں سے بھی، اس خون کو بھی یہ فوراً روک دیتا ہے. اتنی زبردست چیز ہے. بس سارا تھوڑا ختم کرتا نہیں، تھوڑا پھر ہو جانا پیسے وہ ابھی اور ڈالے. اب چمچ لے کے نا اس وقت ہمارا تھوڑا بس دراڑ پڑے. جی ناظرین، تو اس کی یعنی کہ مقدار خوراک 500 ملی گرام ہے. ایک دن چھوڑ کے 21 دن دینی ہے، 21 خوراکیں دینی ہے. تو انشاءاللہ یہ نایاب اکسیر ہے. یہ ایک آرڈر آیا ہوا تھا، میرے ایک دوست ہیں انہوں نے نیا مطلب شروع کیا ہے، تو حکیم خبیب ٹنڈو صاحب ان کے لیے تیار کر رہا ہوں. تو یہ میں کچھ فالتو بھی بنا رہا ہوں. اگر کسی دوست کو چاہیے ہو تو وہ ہم سے منگوا بھی سکتا ہے. جو میں نے امراض بیان کیے ہیں، اگر کسی مریض میں یہ امراض ہیں وہ یہ منگوانا چاہے تو مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. میرا واٹس ایپ نمبر اور میرا ایزی پرسن نمبر نوٹ کر لیں، 0345 55 80471 0345 55 80 471. یہ میرا واٹس ایپ اور ایزی پرسن نمبر ہے. اس کیپسول کی قیمت ہے، ایک کیپسول کی قیمت ہے 50 روپے. تو اگر آپ یہ 20 کیپسول منگاتے ہیں یا 21 منگاتے ہیں تو یہ 1000 روپے کے آپ کو 21 کیپسول ملیں گے. اور ڈاک خرچہ یا ڈیلیوری چارجز جو کوریئر کے ہیں وہ الگ سے ہوں گے. تو میرے نمبر پہ آپ نے اسی طرح کرنا ہے، انشاءاللہ ہم آپ کو ڈیلیوری آپ کی بھیج دیں گے. سیٹوں میں نہ لگاؤ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. ابھی ہمارا نسخہ بیت یعنی کہ آخری مراحل میں ہے، تو اس کے ساتھ ہی اجازت. اللہ حافظ.